अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियो से मैं हूँ सारा जमान। आप देख रहे हैं व्यू 360। आज के शो में अमेरिका और शिमाली कोरिया के सुदूर की तारीख साज मुलाकात चंद घंटे दूर, और दोस्तों और दुश्मनों को अमेरिका का फ़ायदा नहीं उठाने देंगे। सदर ट्रंप का ट्विटर पर कनाडा और यूरोपीय यूनियन को सख्त पैगाम। प्रोग्राम में और भी बहुत कुछ शामिल है, देखते हैं उसकी एक झलक। ये है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश व्यू 360। एक अमरीकी चर्च जहां से आज गूंजती है अजान की आवाज। हिंदू भी है, मुस्लिम भी है, सिख भी है। भारत में एक मुसलमान के हाथों कत्ल होने वाले हिंदू नौजवान के वालिद ने रमजान में मुसलमानों की जाने बढ़ाया दोस्ती का हाथ। हमारी कोशिश जरूर होती है कि हम यहाँ। और पाकिस्तान में मेहनत कश बच्चों तक इल्म की रोशनी ले जाने का एक मुनफरिद मंसूबा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और शिमाली कोरिया के सरबराह किम जोंग उन के दरमियान तारीखी मुज़ाकरात अब से चंद घंटों बाद शुरू होने वाले हैं। दोनों मुल्कों के वफूद सिंगापुर में मौजूद हैं, जहां सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। ताज़ा तरीन मालूमात के लिए चलते हैं वॉइस ऑफ अमेरिका के नुमाइंदा स्टीव हर्मन के पास, जो इस वक्त सिंगापुर में मौजूद हैं। Steve, welcome to View 360. What's the latest on the ground? Much anticipated meeting. Yes, we just got a fresh statement from the White House a few minutes ago in which they are giving us a few more details about what is going to happen, namely that there will be at 9 a.m. Singapore time this one-on-one meeting just with the translators. That will be followed by an expanded bilateral meeting, and then there will be a working lunch. All right. सो लेटेस्ट इस वक्त ये है कि वाइट हाउस के मुताबिक सिंगापुर के मकामी वक्त के मुताबिक सुबह 9 बजे सदर ट्रंप और किम जोंग उन वन मुलाकात करेंगे, और इस मौके पे सिर्फ उनके ट्रांसलेटर्स, उनके मुतरजम जो हैं वो मौजूद होंगे। उसके बाद की जो मुलाकातें होंगी उनमें वो वफूद की सतह पर होंगी, और उनमें ज़्यादा लोग शिरकत करेंगे। जो दोनों जानिब के वफ्द हैं वो मौजूद होंगे और बातचीत होगी। स्टीव, व्हाट्स द मूड लाइक इन सिंगापुर राइट नाउ? Well, there is tremendous excitement among the people of Singapore because there's never been anything like this here or anywhere else. They realize the significance of a historic occasion occurring. And what the Prime Minister of Singapore has said is that the Singaporeans are here, the government is here to be the host, to serve coffee and tea, not to mediate. That the direct talks, of course, will happen tomorrow without the intervention of the Singaporeans. ऑलराइट, सो स्टीव ने हमें बताया कि सिंगापुर में इस वक्त बहुत एक्साइटमेंट है, लेकिन जहाँ के जो वज़ीर-ए-आज़म हैं उन्होंने ये कहा है कि उनकी हुकूमत और जो अवाम है वो यहाँ पे सिर्फ मेज़बानी के फ़राइज़ अंजाम देंगे। वो इन मुलाकातों के दौरान जो दोनों मुल्कों के सदूर इस वक्त मिल रहे हैं उनके दरमियान किसी किस्म की सालिसी या मीडिएशन की कोशिश नहीं करेंगे, वो उनका किरदार नहीं है। Steve, I do want to ask you this meeting, up until a few months ago we saw that both presidents were criticizing each other, even on Twitter. President Trump had called him Rocket Man. He had said that Kim Jong-un is on a suicide mission. And then Kim Jong-un had used the term dotard, referring to President Trump as an old senile man. What does the environment look like right now of these meetings? Are they going to be congenial or very tense? What can we expect? Well, so far it looks like a 180-degree reversal, with relatively kind words coming out of Pyongyang lately, and the president, of course, mediating his tone. But what President Trump was telling us just a couple of days ago in Canada was he's going to be able to size up Kim Jong-un in the first minute, maybe the first few seconds, to determine whether this is someone with which he will be able to make a deal. All right. सो स्टीव ने हमें बताया कि जिस तरह हम माजी में ये देख चुके हैं कि सदर किम जोंग उन और सदर डोनाल्ड ट्रंप एक दूसरे को पे बहुत तनकीद कर चुके हैं, दोनों कड़े सख्त अल्फाज एक दूसरे के बारे में इस्तेमाल कर चुके हैं, लेकिन इस वक्त माहौल बहुत मुख्तलिफ नज़र आ रहा है। नरमी की जो ज़ुबान है वो दोनों जानिब से इस्तेमाल की जा रही है। लेकिन यहाँ पर हम ये भी जिक्र करेंगे, जो स्टीव ने बताया कि G7 समिट के दौरान जब सदर ट्रंप से ये पूछा गया कि उन्हें कितनी देर लगेगी ये अंदाज़ा लगाने में कि किम जोंग उन मुज़ाकरात के मूड में हैं और कुछ डील करने के मूड में है या नहीं, तो सदर ट्रंप ने यह कहा कि पहले ही मिनट में उनको अंदाज़ा हो जाएगा कि क्या किम जोंग उन एक ऐसी शख्सियत हैं जिनके साथ कोई मुआहदा किया जा सके या नहीं। स्टीव हर्मन, थैंक यू फॉर दीज लेटेस्ट अपडेट्स फ्रॉम सिंगापुर। सदर ट्रंप और किम जोंग उन की मुलाकात जैसे जैसे करीब आ रही है, वाशिंगटन में भी इसतराब बढ़ रहा है। अमरीकी कांग्रेस में इस इजलास से किन तवक्कुआत का इजहार किया जा रहा है, इस बारे में देखते हैं ये रिपोर्ट।
صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ وہ شمالی کوریا کے صدر سے ملاقات کے پہلے ہی چند منٹس کے دوران میں جان جائیں گے کہ کم جونگ ان کے ساتھ ڈیل ممکن ہے یا نہیں۔ ہو سکتا ہے کہ اس کا کوئی فائدہ نہ ہو اور اس کا قوی امکان ہے، اس سے بھی زیادہ ممکن ہے کہ اس کو وقت لگے اور یہ مرحلہ وار ہو۔ صدر ٹرمپ سمجھوتا نہیں کریں گے، لہٰذا یہاں صرف دو آپشنز ہیں، امن یا جنگ۔ ریپبلکن سینیٹر لنزی گرام کا کہنا ہے کہ یہ اجلاس ایک حتمی معاہدے کی بنیاد بن سکتا ہے جس میں شمالی کوریا سیکیورٹی کی گارنٹیز کے بدلے اپنا نیوکلیئر اور میزائل پروگرام ترک کر دے، لیکن مذاکرات کے ناکام ہونے کی صورت میں یہ امریکی سینیٹر ایک ہنگامی منصوبے پر زور دے رہے ہیں، اور وہ ہے شمالی کوریا کے خلاف فوجی طاقت کے استعمال کے لیے کانگریس کی منظوری۔ اگر سفارتکاری ناکام ہوئی تو آخری اقدام کے طور پر ریپبلکن اور ڈیموکریٹس کو ملٹری آپشن پر غور کرنا ہوگا۔ جبکہ سینٹ میں ڈیموکریٹک ممبران کا کہنا ہے کہ امریکہ اور شمالی کوریا کے درمیان معاہدہ ٹھوس ہونا اور اس پر عمل درآمد کو سخت تصدیق کے ساتھ یقینی بنانا ضروری ہے۔ شمالی کوریا کے ساتھ معاہدہ کرنا مشکل کام نہیں ہے۔ دراصل صدر کلنٹن، صدر بش اور صدر اوباما کسی نہ کسی شکل میں معاہدہ کرنے میں کامیاب رہے، لیکن انہیں ناکامی کا سامنا رہا۔ کامیابی کی واضح تعریف کی جانے کی ضرورت ہے، نہ کہ صرف ایک بڑا موقع بنا کر اعلان کر دیا جائے کہ ہمارے دور میں امن قائم ہوا۔ صدر ٹرمپ کے اہم مشیر زور دے رہے ہیں کہ اگر کوئی معاہدہ ہوتا ہے تو اس پر عمل درآمد کے لیے شمالی کوریا پر دباؤ جاری رکھا جائے گا۔ صدر بہت واضح ہیں کہ جوہری پروگرام کے خاتمے تک پابندیاں نہیں اٹھائی جائیں گی۔ ہم اس سے قبل بھی یہ راستہ اختیار کر چکے ہیں جہاں وعدے کیے گئے لیکن پورے نہ کیے گئے، جو کہ ناقابل قبول ہوگا۔ جہاں صدر ٹرمپ اس اجلاس کا حال ہی میں بہت ذکر کر چکے ہیں، وہیں ان کے ہم منصب کم جونگ ان کی جانب سے خاموشی دیکھی گئی ہے۔ اگر کم جونگ ان کو صدر ٹرمپ سے ملاقات کے حوالے سے کچھ امیدیں ہیں تو وہ دنیا کے سامنے اس کا اظہار نہیں کر رہے۔ مائیکل بومن کے ساتھ وردہ خلیل، اردو VOA۔ سنگاپور میں ہونے والا یہ اجلاس سرد جنگ کے اختتام کے بعد اہم ترین سربراہ اجلاس بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ اس کی تازہ ترین اپڈیٹس کے لیے آئیے ہماری انگلش ویب سائٹ voanews.com پر، اور اس کے علاوہ ہمارے اردو ویب سائٹ voanews.com/urdu پر بھی آپ تازہ ترین معلومات اس اجلاس کے بارے میں حاصل کر سکتے ہیں۔ شمالی کوریا کی جانب دوستی کا ہاتھ بڑھانے کے ساتھ ساتھ صدر ڈونلڈ ٹرمپ ٹویٹر پر کینیڈا اور یورپی اتحادیوں کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں۔ ٹویٹر پر پہلے تو انہوں نے کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کو انتہائی غیر دیانتدار اور کمزور انسان کہا، اور اس کے بعد سنگاپور پہنچ کر متعدد ٹویٹس میں یورپی یونین پر بھی الزام عائد کیا ہے کہ یہ ملک امریکہ کا تجارتی اعتبار سے فائدہ اٹھاتے ہیں، جبکہ امریکہ نیٹو اتحاد کا تقریباً تمام بوجھ اٹھاتا ہے۔ صدر نے کہا کہ اب ہم دوستوں اور دشمنوں کو امریکہ کا تجارتی لحاظ سے فائدہ نہیں اٹھانے دیں گے۔ ٹویٹر پر یہ طوفان تب شروع ہوا جب صدر ٹرمپ کی کینیڈا سے ہفتے کو روانگی کے بعد وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے ایک پریس کانفرنس میں امریکی مصنوعات پر جوابی ٹیرفز عائد کرنے کا فیصلہ دہرایا۔ اس کے بعد صدر ٹرمپ نے G7 مشترکہ اعلامیے سے امریکہ کو علیحدہ کر دیا اور پھر ٹویٹر پر اپنے غصے کا اظہار شروع کیا۔ کینیڈا، میکسیکو اور یورپی یونین کے اسٹیل اور ایلومینیم پر 1 جون سے ٹیرفز عائد کرنے کے امریکی فیصلے کے بعد G7 اجلاس کے موقع پر تناؤ متوقع تھا، جس کی ایک جھلک اس وائرل فوٹو میں بھی دیکھی جا سکتی ہے جس میں چانسلر اینگلا مرکل میز پہ جھکی ہوئی نظر آتی ہیں اور صدر ٹرمپ سب کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں۔ کینیڈا نے کہا ہے کہ وہ کسی شخصیت پر براہ راست حملے کے ذریعے کی جانے والی سفارتکاری پر یقین نہیں رکھتا، جبکہ فرانس اور جرمنی نے امریکہ کی G7 اعلامیے سے علیحدگی پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ دوسری جانب چین کے صدر شی جن پنگ نے شنگھائی تعاون تنظیم کے فریم ورک کے تحت تقریباً $5 ارب کے قرضے دینے کا اعلان کیا ہے۔ تجزیہ کار اسے G7 اجلاس میں ہمیں خود غرضی، تنگ نظری اور پابندیوں پر مبنی پالیسیاں رد کرنی چاہیے۔ ہمیں ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن کے قواعد کی پابندی اور کثیر الملکی تجارتی نظام کی حمایت کرنی چاہیے اور ایک آزاد عالمی معیشت قائم کرنی چاہیے۔ صدر شی جن پنگ کے اس اعلان کو تجزیہ کار G7 اجلاس میں امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے درمیان پیدا ہونے والے اختلاف کی جانب ایک اشارہ بھی قرار دے رہے ہیں۔ شنگھائی تعاون تنظیم میں پاکستان اور بھارت کی بطور رکن شمولیت کے بعد یہ اتحاد کا پہلا اجلاس تھا۔ اس موقع پہ صدر پاکستان ممنون حسین نے روسی صدر ولادیمیر پوٹن سے بھی ملاقات کی۔ پاکستانی وزارت خارجہ کے مطابق ملاقات کے دوران سیکیورٹی، توانائی اور تجارت سمیت دیگر شعبوں میں تعاون کو فروغ دینے پر اتفاق ہوا۔
اور افغان حکومت اور طالبان کی جانب سے عید تک جنگ بندی کے اعلان کے باوجود کابل ایک بار پھر تشدد کی تصویر بنا ہوا ہے۔ وزارت دیہی ترقی کی عمارت کے باہر داعش کے خودکش حملے میں کم از کم 12 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ صدر غنی کی جنگ بندی کی پیشکش میں داعش کو شامل نہیں کیا گیا تھا۔ دنیا بھر سے کچھ اور اہم خبروں کی جھلکیاں دیکھتے ہیں آج کے ورلڈ ویو میں۔ 600 مہاجرین کو ریسکیو کر کے لے جانے والا ایک NGO کا امدادی بحری جہاز اس وقت بین الاقوامی پانیوں میں پھنس گیا جب اٹلی اور مالٹا دونوں کے حکام نے اسے اپنی حدود میں داخل ہونے سے روک دیا۔ اٹلی کے حکام نے یہ کہہ کر کشتی کو اپنی بندرگاہ پر داخل نہیں ہونے دیا کہ مالٹا کو چاہیے کہ وہ تارکین وطن کو اپنے ملک میں داخلے کی اجازت دے۔ اٹلی کی اس درخواست کو مالٹا نے یہ کہہ کر رد کر دیا ہے کہ ان کا اس ریسکیو آپریشن سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ گزشتہ 5 سال میں 6 لاکھ سے زیادہ تارکین وطن پانی کے راستے اٹلی داخل ہو چکے ہیں۔ سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور کویت نے مکہ میں ہونے والے ایک اجلاس کے بعد اقتصادی بحران کا شکار اردن کو $2.5 ارب کی امداد کا وعدہ کیا ہے۔ امریکی اتحادی ملک اردن کی بادشاہت کو ٹیکسز میں اضافے اور کفایت شعاری کے منصوبے متعارف کروانے پر بدترین عوامی مظاہروں کا سامنا ہے۔ عرب ممالک کی جانب سے دی جانے والی یہ امداد اردن کے مرکزی بینک میں جمع کی جائے گی اور عالمی بینک کو ضمانت دینے، بجٹ کی سپورٹ اور دیگر معاشی منصوبوں کے لیے کام میں لائی جائے گی۔ عرب ممالک اس سے پہلے 2011 میں بھی ایسا ہی ایک امدادی پیکج اردن کو دے چکے ہیں۔ تھائی لینڈ کی پولیس کے مطابق ملک کے جنوبی حصے میں عسکریت پسندوں نے 5 افراد کو گولی مار کر ہلاک کر دیا ہے۔ ہلاک ہونے والوں میں 25 سے 39 سال کی عمر کے مرد شامل تھے۔ اس سے پہلے ویکینڈ پر مراٹھی واٹ صوبے میں 4 افراد کو ایک ربڑ پلانٹ پر تشدد کر کے ہلاک کر دیا گیا تھا۔ تھائی لینڈ کے 3 جنوبی صوبے مسلم علیحدگی پسند تحریک کے باعث شورش کا شکار رہے ہیں۔ سن 2004 سے اب تک وہاں 6,500 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ بھارت میں ایک مسلمان کے ہاتھوں قتل ہونے والے ہندو نوجوان کے والد نے رمضان میں مسلمانوں کی جانب کیسے بڑھایا دوستی کا ہاتھ اور پاکستان میں محنت مزدوری کرنے والے بچوں تک علم کی روشنی لے جانے کا ایک منفرد منصوبہ آپ دیکھ سکیں گے پروگرام میں آگے چل کر۔ پاکستان سمیت دنیا بھر سے تازہ ترین خبروں کا سلسلہ ہر لمحہ جاری رہتا ہے ہماری ویب سائٹ urduvoa.com پر۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اعلان کیا ہے کہ غیر ملکی مبصرین کو ملک میں ہونے والے عام انتخابات کا جائزہ لینے کی اجازت دی جائے گی، جبکہ اطلاعات کے مطابق حافظ سعید اللہ اکبر تحریک کے پلیٹ فارم سے کئی امیدوار بھی کھڑے کر رہے ہیں۔ ان خبروں کی تفصیلات آپ پڑھ سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ urduvoa.com پر۔ امی، حکمران امریکہ کے ہوں یا ہندوستان کے، افغانستان کے یا پھر پاکستان کے، انہیں کچھ نہ کچھ تو کہنا ہے نا اپنے ملک کے لیے۔ لیکن ایسے میں ہمارا کام کسی حکمران کی بات پر ناراض ہو جانا یا پھر تالیاں بجانا تھوڑا ہی ہے۔ خدا بس اتنی سمجھ دے کہ جو جیسا کہے ہم اسے ویسے کا ویسا آپ تک پہنچا سکیں۔ باقی پھر آپ تو سمجھدار ہیں ہی، بڑی جنگ پاکستان ٹیررزم کے خلاف لڑ رہا ہے اس پروفیشن میں نا امی، بس اتنا سا تو خواب ہے۔ خبر جیسی پہنچے ویسی، ویو 360 صرف آج نیوز پر۔ امریکہ میں آئین کے مطابق کسی مذہب کو دوسرے پر برتری حاصل نہیں اور تمام عبادتگاہوں کو بھی یکساں طور پر مقدس مانا جاتا ہے، چاہے وہ چرچ ہو یا مسجد۔ سما شاہ خان ہمیں لے جا رہی ہیں ریاست نیو یارک کے شہر سیراکیوز کی ایک مسجد میں جو کبھی چرچ ہوا کرتا تھا اور آج امریکہ میں مذہبی آزادی اور رواداری کی ایک جیتی جاگتی مثال ہے۔ سیراکیوز نیو یارک کے اندرون شہر اس محلے میں اگر آپ سر اٹھا کر دیکھیں تو سرخ اینٹوں سے بنی اس عمارت کے کلس کے مینار پر چاند افق تکتے نظر آتے ہیں۔ یہ ہے عیسیٰ ابن مریم مسجد جو پہلے ہولی ٹرینٹی چرچ ہوا کرتا تھا۔ اندر داخل ہوں تو لکڑی پر کندہ آیات یہاں آنے والوں کو دعوت دیتی ہیں کہ گناہ چاہے کوئی بھی ہو، اللہ ان کے تمام گناہ معاف کر دے گا۔ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ یہ دیواریں پچھلے 100 برس سے قرآن کی آواز سننے کے انتظار میں تھیں۔ یوسف سول جو چرچ سے مسجد تک کے اس سفر میں شروع سے ساتھ ہیں، کہتے ہیں کہ چرچ میں اذان گونجے یہ اتنا آسان نہیں تھا۔ کچھ لوگ پریشان اور ناراض تھے جنہیں میں جانتا بھی نہیں تھا، ان کو بھی مجھ پہ غصہ تھا۔ کمیونٹی نے مجھے امریکی ہونے کی وجہ سے بات چیت کے لیے آگے کر دیا تھا۔ ماضی کا یہ چرچ علاقے کے مکینوں کی زندگیوں کا اہم حصہ تھا۔ وہ یہاں پیدا ہوئے، یہیں ان کی شادیاں ہوئیں اور یہیں ان کے اپنے دفن تھے۔ تو یوسف سول کہتے ہیں کہ ان کا رد عمل قابل فہم تھا۔
हमने हर किसी को खुश आमदीद कहा, उन्हें खाने पर बुलाकर उनसे बात की, यहाँ तक कि वो इस चर्च के मस्जिद बनने से मुतालिक मुतमईन हो गए। चर्च कैथोलिक डायसिस की मिल्कियत था, जो चाहते थे कि खुदा के घर में खुदा की ही इबादत हो, और यूं जबकि दूसरे इस प्रॉपर्टी की 3 गुनी कीमत देने तैयार थे, ये चर्च मुसलमानों को मस्जिद बनाने के लिए काफ़ी कम पैसों में बेच दिया गया। और फिर इस इमारत की बहाली का काम शुरू हुआ, जिसके लिए सिराक्यूज यूनिवर्सिटी के आर्किटेक्ट को लिया गया, जिनका बचपन इस्लामी ममालिक में गुजरा था। अंदर आते ही उन्होंने कहा, ये चर्च नहीं बल्कि मस्जिद है। इसकी वजह इमारत में मौजूद मेहराबें और दीवारों और सतूनों पर किसी किस्म की मुजस्समा साजी का ना होना था। कलीसे को मस्जिद में तब्दील करने के इस सफ़र में इसके बाहर मौजूद 10 बड़े क्रॉसेस को हटाया गया है, जिनकी जगह अब 2 हिलाल नज़र आते हैं, और यहाँ अंदर इन छतों पर बने 10,000 क्रॉसेस पर रंग कर दिया गया है। लेकिन जा बजा इस मस्जिद में अब भी ईसाईयत की निशानियाँ नज़र आती हैं, मसलन रंगीन शीशों की तस्वीरों वाली ये खिड़कियाँ जिन पर अब पर्दे पड़े हैं, और ये ऑर्गन जो अब इस मस्जिद का हिस्सा बन चुका है। So we still need to raise some funds and replace those lights because it is a bit dark in here. बहुत सी दूसरी चीज़ों की तरह इस मस्जिद की एक मुनफरिद बात यह भी है कि यहाँ मर्दों और ख़वातीन के लिए अलग हिस्से नहीं, और इस मस्जिद का कोई नामजद इमाम या मुअज्जिन नहीं। अफगानिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले 14 साल सजाद समीर को इस मस्जिद में मुख्तलिफ रंग नस्ल के मुसलमानों के साथ वक्त गुजारना अच्छा लगता है। मैंने पहले कभी अजान नहीं दी थी और खुद ही प्रैक्टिस किया करता था, तो फिर यहाँ सब ने मेरी हौसला अफजाई की और मैंने अजान देना शुरू कर दी। इस मस्जिद के इर्द गिर्द रहने वाले ज़्यादा लोग पनाह गुज़ीन हैं, जिनका ताल्लुक़ मुख्तलिफ ममालिक से है, और इनमें तकरीबन 70% मुसलमान हैं। तो सफ़ेदा से पूछो कि सफ़ेदा को अच्छा लगता है यहाँ पर। ये मस्जिद न सिर्फ इस इलाके के मुसलमानों बल्कि गैर मुसलमान अमरीकियों के लिए भी सहूलत का बाइस बनी है। फूड पैंट्री सबके लिए है। ये पिकनिक और दूसरी सरगर्मियाँ, तो ये बहुत अच्छी कम्युनिटी पार्टनर्स हैं जो सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं बल्कि तमाम कम्युनिटी के लिए काम करते हैं। यूसुफ कहते हैं, इसके बरखिलाफ के लोग अमेरिका के बारे में जो सोचते या राय रखते हैं, यहाँ के लोग नाकाबिल यकीन हद तक दूसरी कौमियतों के लोगों को खुले दिल से अपनाते हैं। सबा शाह खान, उर्दू VOA, सिराक्यूज, न्यूयॉर्क। आज से तकरीबन 3 माह पहले दिल्ली में गैरत के नाम पर एक कत्ल हुआ, जिसने भारत को हिला के रख दिया। एक मुसलमान लड़की के बाप ने उसे पसंद करने वाले 23 साल हिंदू लड़के को सरे बाजार मार डाला था। इस कत्ल के बाद इलाके के मुसलमानों और हिंदुओं ने हालात बिगड़ने से बचा लिए, और अब मकतूल लड़के के वालिद ने एक इफ्तार मुनक्किद करके आपस की दूरियां कम करने की कोशिश की है। मजीद बता रही हैं दिल्ली से रितुल जोशी। दिल्ली के रघुवीर नगर इलाके में सक्सेना खानदान के घर में इफ्तार की तैयारियां चल रही हैं। हिंदू मुसलमान सब पड़ोसी मदद को पहुंचे हैं। ये इफ्तार सक्सेना खानदान के इकलौते चिराग अंकित सक्सेना की याद में है। 1 फरवरी को अंकित अपनी मुसलमान दोस्त के घर वालों के हाथों मारा गया था। दोनों एक दूसरे से शादी की ख्वाहिश रखते थे। बेटे की यादें माँ की आंखें बार बार नम कर देती हैं, लेकिन वो अपने गम को नफरत में तब्दील नहीं होने देना चाहती। तो हम मिलके रहना चाहते हैं, लड़ाई से तो कोई वो नहीं है। उस टाइम भी बतेरा दंगा होने वाला था, फिर तो अंकित के पापा ने बोला कि भाई नहीं ये नहीं चाहिए। फिर ऐसे बेकसूर कितने मारे जाएंगे, उसमें हिंदू भी हैं, मुस्लिम भी हैं, सिख भी हैं, ईसाई भी। हिंदू लड़का था मानता हूँ, मोमडन लड़की थी मानता हूँ। जो पब्लिक वहाँ खड़े होकर देख रही थी वो कौन से धर्म की थी? अगर वो सिर्फ मोमडन होते तो मेरे भाई को और मारना था ना उन्होंने, या अगर वो हिंदू होते तो उसे बचाना था। इस इलाके में हिंदू मुसलमान दोनों रहते हैं। अंकित की याद में इफ्तार का आइडिया सक्सेना खानदान के बेहद अजीज मुसलमान पड़ोसी की तरफ से आया। हमारे लड़का का बेस्ट फ्रेंड होने के कारण वो हमारे घर आना जाना लगा हुआ था, तो उसका बड़ा पसंदीदा इफ्तार था, बहुत शौक से आते थे इफ्तार करने। तो हम लोगों का भी ख्याल आया कि चलो इफ्तार पार्टी उसके याद में किया जाए। भाईचारे के इसी पैगाम को और दूर तक ले जाने के लिए घर वालों ने अंकित के नाम का ट्रस्ट बना दिया है और बेटे की मौत पर कोई सियासी रंग नहीं चढ़ने दिया। नफरत वाली बात करने का मेरा मन ही नहीं है। मैंने इशारे में कहा कि कांटे चुभने शुरू हो गए हैं, मगर खुशी इस बात की अगर मेरे को 5-10 कांटे चुभे हैं तो 100 अच्छे फूल मेरे पास आए भी हैं। अमन के इफ्तार में तासुब की हर दीवार ढह गई। अजनबी भी दूर दूर से मोहब्बत के इस सफर से जुड़ने पहुंचे। चाहे वो 2 कम्युनिटी के बीच हो, 2 कास्ट के बीच में हो, खाई तो बड़ी है। उस खाई को हम कैसे कम कर सकते हैं, ये उसका एक अच्छा एग्जाम्पल हो सकता है। तुम तो ठहरे ही रहे झील के पानी की तरह, दरिया बनते तो बहुत दूर निकल सकते थे।
तो हमें अमन का दरिया बनना है। आज यहाँ इफ्तार में सिर्फ रोज़ा नहीं खुला, कुछ बंद दिलों की खिड़कियाँ खुली। नफरत की तंग गलियों के बीच अमन और मोहब्बत के कुछ रास्ते खुले, और जब तक अमन और भाईचारे के ऐसे रास्ते खुलते रहेंगे तब तक भारत में कौमी यकजहता जिंदा रहेगी। ऋतुल जोशी, उर्दू VOA, दिल्ली। कहते हैं कि खबरें तो भाई लोकल होती हैं, लेकिन जब हमारे और दुनिया भर के मसाइल एक से लगने लगे तो आंखें खुली रखनी चाहिए। अमेरिका ने पाकिस्तान और भारत के क्या पता कौन सी खबर आपके काम आ जाए। Great ideas. 25-year-old, 22-year-olds who are building billion-dollar companies. Our dream is to bring new technologies. View 360 सिर्फ आज न्यूज़ पर। पाकिस्तान में लाखों बच्चे अपने ख़ानदानों का पेट पालने के लिए मेहनत मजदूरी करते हैं और स्कूल इसलिए नहीं जाते कि फिर घर का चूल्हा कैसे जलेगा। लाहौर के एक मुखय्यर शख्स ने किसी बैरूनी फंडिंग के बगैर एक प्रोग्राम शुरू किया है जिसमें ऐसे बच्चों को उनकी जाए रोज़गार के आगे ही रोज़ाना 1 घंटे की क्लास दी जाती है। मज़ीद जानते हैं इस हफ्ते के मेड इन पाकिस्तान सेगमेंट में। पाकिस्तान में मोटरसाइकिल या गाड़ियों की वर्कशॉप्स में काम करने वालों में बड़ी तादाद बच्चों की है। स्कूल इसलिए छोड़ा, मेरे पापा के पास पैसे नहीं थे फीस देने के लिए, मैंने काम करना शुरू कर दिया। पापा ने काम पे लगवा दिया। मुझे 4 साल हो गए काम करते, और मुझे बूढ़ से मेरा पापा बहुत हो गया इसलिए काम करने लग गया। उन बच्चों और उनके उस्तादों के पास 8 माह पहले कुछ पढ़े लिखे जवान तालीम का पैगाम लेकर पहुँचे। स्कूल की कोई इमारत नहीं है, ये हमें किसी भी वर्कशॉप में जहाँ पे हमें जगह मिल जाए इन बच्चों को पढ़ाने के लिए, हम लोग उस जगह पे डेली बेस पे 1 घंटे से 1.5 घंटा हम इनको पढ़ाते हैं। कुछ शॉपकीपर्स जो होते हैं वो बच्चों को स्कूल के लिए मतलब नहीं भेजते हैं, तो स्टार्टिंग पे तो काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। उसके बाद जब वो कन्विंस हो जाते हैं तो उसके बाद फिर वो ईजीली बच्चों को पढ़ने के लिए भेज देते हैं। ये आइडिया किसी हुकूमत या गैर सरकारी तंजीम का नहीं, बल्कि डेनमार्क बेस्ड सॉफ्टवेयर हाउस चलाने वाले मुखय्यर पाकिस्तानी का है, जो अपने हिस्से की ज़कात और खैरात किसी अच्छे मकसद के लिए इस्तेमाल करना चाहते थे। उनकी टीम इसी मकसद की तकमील कर रही है। जब हमने राशन भिजवाया तो हमने एक थोड़ा सा क्रिएटिव ये किया कि हमने उसके अंदर कुछ बुक्स और कुछ कापियाँ और कुछ पेंसिलें रख दी, ताकि अगर ये बच्चे हैं हो सकता है इनको ये चीज़ें देख के तो इनको थोड़ा सा शौक पैदा हो पढ़ने का। तो ये आइडिया उस वक्त हमें क्लिक कर गया कि हमें इनको पढ़ाने के लिए कोई सेटअप बनाने की ज़रूरत है। Siddiq School is a non-profitable organization. We can afford to pursue this kind of project. पाकिस्तान में जो सी इलिटरेसी है तकरीबन 22.7 million children who cannot read and write. ये है टोटल पॉपुलेशन ताइवान की और ऑस्ट्रेलिया की। जी मलिफ जा, आगे क्या लगाएंगे, क्या बन जाएगा, शाबाश। यहाँ बच्चों को एक खास डिजाइन करदा कोर्स के जरिए पढ़ाया जाता है, जिससे वो कम वक्त में ज्यादा सीख सकते हैं। और हमारी कोशिश जरूर होती है कि हम यहाँ से कुछ करके जाएं, कुछ सीख के जाएं, तो ताकि हम आगे किसी के मोहताज तो ना होंगे। हमें कुछ साफ तो करना आएगा, किसी का नाम तो लिखना आएगा। 1 2 4 5 6 7 8 9 10 बच्चों के लिए ऐसी क्लासें लाहौर के 4 मुख्तलिफ इलाकों में दी जा रही हैं और इन्हें मुल्क भर में फैलाने का मंसूबा भी बनाया जा रहा है। अगर आपके पास हमारे सेगमेंट मेड इन पाकिस्तान के लिए कोई मुतासिरकुन कहानी है तो हमें ज़रूर बताइए, और इसके लिए आइए facebook.com/VOA उर्दू के पेज पर, और ताज़ा तरीन खबरों के लिए फॉलो कीजिए हमारी वेबसाइट urduvoa.com। सारा ज़मान को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफ़िज़।